बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व सहबिही वसल्लम। उस्ताद मोहतरम मुकर्रम डॉक्टर अताउर रहमान साहब, ICCBS के डायरेक्टर, यूनेस्को के चेयर होल्डर मोहतरम डॉक्टर रज़ा शाह साहब, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले ज़िक्र डॉक्टर सलीम उज़्ज़मा सिद्दीक़ी साहब का, जिन्होंने HEJ की बुनियाद रखी, एक बहुत अज़ीमुश्शान इदारा बनाया और उन्होंने अपने बहुत लायक जानशीन भी तैयार किए। डॉक्टर सलीम उज़्ज़मा सिद्दीक़ी के पाकिस्तानी कौम पर बहुत एहसानात हैं। उनका एक एहसान आज डॉक्टर अताउर रहमान साहब की शक्ल में हमारे सामने है। बैनुल-अक़वामी सतह पर मारूफ़ और बहुत मोहतरम साइंसदान और केमिस्ट डॉक्टर अताउर रहमान पाकिस्तान का फ़ख्र और कौम की शान है। डॉक्टर साहब की तहक़ीक़ात, तसनीफ़ात, इल्म की खिदमत के लिए इनके दीगर कारहाय नुमायाँ, जैसे इन्होंने HEC में और वज़ारत में पाकिस्तान की जो इल्मी खिदमत की है वो बेमिसाल है, और उन्हें मिलने वाले एजाज़ात, इन सब को बयान करने के लिए तो बहुत ज़्यादा वक्त दरकार है। मैं यहाँ मुख्तसरन बस ये इनकी ज़िक्र करूँगा और डॉक्टर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि डॉक्टर साहब आपने सिलसिले ज़ीमिया और ICCBS के ज़ेर तमाम तसव्वुफ़ और साइंस के मौजू पर होने वाली इस इल्मी मजलिस में हाज़रीन को अपने ख़यालात से इस्तिफ़ादे का मौका इनात फरमाया। इस इल्मी मजलिस के इनेकाद में गरां क़दर ताउन पर ICCBS के डायरेक्टर, यूनेस्को चेयर होल्डर, कई तहक़ीक़ी मनसूबों के निगरां, कई किताबों के मुसन्निफ़ और कई रिसर्च पेपर के मुसन्निफ़, पाकिस्तान के मायनाज़ साइंसदान, और ये कहना चाहिए कि साइंस के मैदान में पाकिस्तान का फ्यूचर, डॉक्टर मोहम्मद रज़ा शाह, आपका बहुत शुक्रिया मैं अदा करता हूँ। मोहतरम डॉक्टर साहब और हाज़रीन कराम, 21वीं सदी में साइंस की तरक्की नई बुलंदियों को छू रही है, लेकिन इसके साथ साथ नौ इंसानी को और उसके मस्कन ज़मीन को कई संगीन ख़तरात भी लाहक हैं। साइंस की तरक्की और टेक्नोलॉजी की वजह से इंसानों को मिलने वाली बेमिसाल सहूलतों के बावजूद दुनिया में अदम मसावात, नाइंसाफ़ी, गुर्बत, बीमारी, खौफ और अंदेशों में इजाफ़ा हो रहा है। सवाल ये है कि ऐसा क्यों है? इस पे सिलसिले ज़ीमिया की राय ये है कि इन मसाइल का एक सबब यह है कि इंसान की इल्मी तरक्की खालिक़ कायनात अल्लाह से मिलने वाली रहनुमाई यानी वही के ताबे नहीं है। इंसानी वजूद रूह और जिस्म का मजमुआ है। इस ज़मीन पर इंसान की ज़िंदगी में मादे की अहमियत बहुत ज़्यादा है, ताहम इंसानी वजूद अपने रूहानी तकाज़ों की तकमील भी चाहता है। इंसान की ज़रूरियात का जायज़ा लेने पर यह बात सामने आती है कि इंसान का जिस्म आराम चाहता है, उसका जहन सुकून चाहता है और उसका क़ल्ब इत्मीनान चाहता है। हम देखते हैं कि साइंस और टेक्नोलॉजी की अक्सर दरियाफ़तों का इस्तेमाल इंसानी जिस्म को आराम पहुँचाने के लिए तो हो रहा है। इंसान को जहनी सुकून और क़ल्बी इत्मीनान फ़राहम करने पर जितनी तवज्जो दी जा रही है वो हम सबके सामने है। इंसान का जहनी सुकून बड़े और मौसर इदारों की तरजीहात में शामिल नहीं है। जहनी सुकून सहूलत पहुँचाने वाली आरामदेह मसनूआत से नहीं मिलता। जहनी सुकून हासिल करने का एक ज़रिया ये है कि इंसानों और दीगर मखलूक़ात की भलाई के काम सिर्फ़ ज़ाती मफादात के लिए नहीं बल्कि अल्लाह की रज़ा पाने के जज्बे से किए जाएँ। दूसरा सवाल यह है कि क़ल्ब को इत्मीनान कैसे मिले? अल्लाह से क़ुर्बत का एहसास और अल्लाह का ज़िक्र इंसान के क़ल्ब को इत्मीनान अता करता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। इसके लिए ज़रूरी है कि ज़मीर की आवाज़ को सुना जाए और ज़मीर की तंबीह पर अमल करने का हौसला पैदा किया जाए, नूर बातिन से इस्तिफ़ादा किया जाए। सिलसिले ज़ीमिया के इमाम हज़रत मोहम्मद अज़ीम बरख़िया तसव्वुफ़ की डेफिनेशन में फ़रमाते हैं कि तसव्वुफ़ नूर बातिन है। ये ऐसा खालिस ज़मीर है जिसमें कसाफ़तें नहीं होती। दीन इस्लाम और तसव्वुफ़ की तालीमात से पता चलता है कि हर अमल का एक खारजी और एक बातनी रुख होता है। ज़ाहिरी अमल खारजी रुख है और इस अमल के पीछे नीयत बातनी रुख है। इस नुक्ते को सामने रखते हुए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इल्म के भी दो रुख होते हैं। एक इल्म का मुशाहिदाती और तजर्बाती पहलू है और दूसरा इल्म का रूहानी पहलू है। इस बात को इस तरह भी कहा जा सकता है कि साइंस का एक रूहानी पहलू भी है। इसे हम स्पिरिचुअलिटी ऑफ साइंस कह सकते हैं। इस पहलू पर गौर किया जाए तो वाज़ेह होता है कि तहक़ीक़ के मैदान स्पिरिचुअलिटी ऑफ साइंस
اور سائنس آف اسپریچولیٹی بھی ہیں۔ سائنس اور ٹیکنالوجی نے انسان کے ظاہر کو پیش نظر رکھا ہے، تصوف نے انسان کے باطنی پہلو پر توجہ دی ہے۔ صوفیہ اللہ کی صفات کو اپنے باطن میں سفر یعنی جرنی ودن کے ذریعے سمجھنا چاہتے ہیں۔ تصوف اور سائنس بظاہر دو مختلف جہات سے تعلق رکھتے ہیں، تاہم دونوں کا مقصد کائنات کے اسرار کو جاننا اور حقیقت کی تلاش ہے۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو صوفی اور سائنٹسٹ ایک ہی منزل کے دو راہی ہیں۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے عروج کے اس دور میں انسان کے روحانی وجود اور باطنی تقاضوں پر زیادہ توجہ نہ دینے کی وجہ سے اسٹریس، ٹینشن، ڈپریشن، حتیٰ کہ چھوٹے بچوں میں ذہنی مسائل سمیت کئی ذہنی اور جسمانی بیماریاں عام ہو رہی ہیں۔ انسانوں کی ایک بڑی تعداد عدم تحفظ میں مبتلا ہو کر خود کو تنہا سمجھ رہی ہے۔ موجودہ دور میں تصوف اور سائنس کا امتزاج ایک ایسی فکری اور روحانی راہ فراہم کرتا ہے جس کے ذریعے انسان کی دریافتیں اس دنیا میں خیر، ہر نوع کی بقا اور زمین کے لیے سازگار ماحول کی بنیاد بن سکتی ہیں۔ یہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی صفات کا مظاہرہ ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ نیچرل سائنس کے عالموں کے ذریعے ہونے والے انکشافات اور ان کی دریافتیں دراصل خالق کائنات کی مختلف صفات سے آگہی کی کوششیں ہیں۔ اللہ کائنات کا حقیقی اور اولین موجد ہے۔ انسان کوئی چیز ایجاد نہیں کرتا، انسان دراصل دریافت کرتا ہے۔ اللہ کی بنائی ہوئی مختلف چیزوں کو مختلف انداز میں ملا کر انسان قوانین قدرت کو سمجھتا ہے اور اشیاء کی نئی نئی ماہیتوں کو دریافت کرتا ہے۔ یہ اس زمین میں جو بھی کچھ ہے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، یہ جو بھی کچھ یہاں ہے سب انسان کے لیے اللہ نے تخلیق کیا ہے، اور انسان ان تخلیقات میں تصرف کر کے نئی نئی چیزیں بناتا ہے۔ تو لہٰذا ہم سلسلے ضیمیہ میں کہتے ہیں کہ انسان ایجاد نہیں کرتا بلکہ انسان دریافت کرتا ہے۔ تصوف اور سائنس کا امتزاج ایک ایسی فکری اور روحانی مشترکہ راہ فراہم کرتا ہے جس کے ذریعے انسان کی دریافتیں اس دنیا میں خیر اور ہر نوع کی بقا اور زمین کے لیے سازگار ماحول کی بنیاد بن سکتی ہیں۔ سلسلہ ضیمیہ ماڈرن سائنس اور روحانی علوم دونوں کی اہمیت اجاگر کرنا چاہتا ہے۔ سلسلہ ضیمیہ کے اغراض و مقاصد کا چوتھا نقطہ علم دین کے ساتھ ساتھ لوگوں کو روحانی اور سائنسی علوم کی ترغیب دینا ہے۔ سلسلہ ضیمیہ کے امام حضرت محمد عظیم برقیہ نے اپنی کتاب لوح قلم میں لکھا ہے، آج کی نسلیں گزشتہ نسلوں سے زیادہ مایوس ہیں اور آئندہ نسلیں اور بھی زیادہ مایوس ہونے پر مجبور ہوں گی۔ نتیجے میں نوع انسانی کو کسی نہ کسی وقت نقطۂ توحید کی طرف لوٹنا پڑے گا۔ موجودہ دور کے مفکر اور سائنٹسٹ کو چاہیے کہ وہ وحی کی طرز فکر کو سمجھے۔ کوٹ ان کوٹ۔ سلسلہ ضیمیہ کے بزرگ خواجہ شمس الدین عظیمی نے امت مسلمہ کو بار بار حصول علم، خصوصاً سائنسی علوم اور ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل کرنے کی ترغیب دی ہے۔ سلسلہ ضیمیہ کا نقطہ نگاہ یہ ہے کہ جس طرح روحانی علوم کے ذریعے اللہ کا فرما بردار ایک بندہ اللہ کی مشیت، اللہ کے ارادے اور اللہ کی مرضی کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، اسی طرح مادی علوم میں تحقیق بھی دراصل اللہ کے ارادے کو سمجھنے کی ہی ایک کوشش ہے۔ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ اس کوشش کو وحی کے تابع ہونا چاہیے۔ اس انسان کی ان کوششوں کو خالصتاً انسان کی عقل اور انسان کی مرضی پر نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ یہ ڈسپلن وحی کے تحت چلنا چاہیے۔ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ مادی اور روحانی علوم کی یکجائی انسانیت کے لیے فلاح اور اس زمین کے لیے بقا کا ذریعہ بنے گی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سائنس کے شعبوں میں تحقیقات اور ٹیکنالوجی سے استفادہ ضرور کیا جائے، تاہم اس سفر میں انسان کی باطنی ضروریات کو اور اعلیٰ انسانی اقدار کو نظر انداز نہ کیا جائے۔ اس حقیقت کو ہمیشہ پیش نظر رکھا جائے کہ انسان آخرت میں اپنے خالق اللہ کو جواب دہ ہے۔ اگر انسان کی نیت بہتر ہوگی اور اللہ کے آگے جواب دہی کا یقین ہوگا تو سائنسی دریافتوں کی وجہ سے ہونے والی ترقی زمین کے لیے کسی خطرے کا باعث نہیں بنے گی، بلکہ اللہ کے آگے جواب دہی کے یقین کے تحت ہونے والی ترقی زمین کے ماحول کے استحکام اور زمین پر آباد انواع کی بقا کا ذریعہ بنے گی۔ محترم ڈاکٹر صاحب، معزز حاضرین کرام، بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔